बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। तमाम स्टूडेंट को जुम्मतुल मुबारक का मुबारक दिन जो है मुबारक को जनाब। आज के दिन के हवाले से अहम, अल्लाह ताला हर बंदे की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे और परेशानियों को दूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। जी जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि ख़बरें चल रही हैं कि बल्कि ख़बरें नहीं, कन्फर्म है कि वज़ीर आला पंजाब ने असम्बली की तहलील पर दस्तखत कर दिए। असम्बली गवर्नर को मसूल खैबर पख्तूनख्वा असम्बली कल तोड़ देंगे। तो जनाब, हमारे मुल्क के अंदर जो है ये जो सियासतदान हैं, इन्होंने बिल्कुल पाकिस्तान को डिसेबल करके रखा हुआ है। जो लोग अमीर घरानों में पैदा होते हैं उन्हें क्या पता जनाब गुर्बत क्या होती है। उन्हें क्या पता कि जनाब चौधरी परवेज़ राय को क्या पता कि जनाब जिनके घर आटा भी नहीं होता वो कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लिहाजा ये लोग ऐसे होते हैं जो सोने का चमचा लेकर पैदा होते हैं, इन्हें क्या कोई भी एहसास नहीं होता। तो बहरहाल जो भी है, एक बात काफ़ी सारे स्टूडेंट के मैसेज आ रहे हैं, कॉल्स आ रही हैं कि सर असम्बली टूट गई है तो अब क्या बनेगा। अब जो है हमें क्या बनेगा, असम्बली टूट गई है तो हमारी नौकरियाँ, एजुकेटर की जॉब ये सारी चीज़ें जो है बड़ी अहम थी। तो मैंने फिर यही सोचा कि आपको एक वीडियो बना के आपको क्लियर करूं कि जनाब इसके ऊपर क्या होने वाला है, क्या नहीं हो सकता। तो ये सारी बातें जो है मैं आपसे क्लियर करूँगा। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और 2023 की पहली पीपीएससी की जॉब में इजाफा किया गया है। एडवर्टाइजमेंट तो नहीं आई लेकिन कोरिजेंडम आया है, यानी समझ लें वो भी जॉब्स ही आई हैं। तो जॉब कैसी आई हैं कि जनाब आपके सामने के क्या कहते हैं उसको, जब सीटों की तादाद में इजाफा हो जाए तो इसका मतलब वो भी जॉब्स ही हैं। ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की लाहौर की जानिब से पार्शियल मोडिफिकेशन हुई है 35 एडवर्टाइजमेंट में। चार्ज नर्स की जो सीटें थी ना वो ओपन मेरिट की पहले थी वो सिर्फ 745 उनको बढ़ा के 2995 कर दिया गया, यानी कि 2200 का इजाफा किया गया है। तो आम बात नहीं है जनाब, 745 सीधा 2995 कर देना, ये तकरीबन कोई जनाब आई थिंक कोई 2150 का इजाफा हुआ है। तो 2150 का ये जो इजाफा हुआ है ये कोई आम बात नहीं है, बल्कि बहुत बड़ी बात है जनाब कि इसमें ओपन मेरिट की 2634 कर दी गई है, स्पेशल पर्सन की इतनी कर दी गई है और मिनोरिटी कोटा की इतनी कर दी गई है। अब ये तमाम वो लोग जिन्होंने पहले अप्लाई कर लिया है उनको अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। हाँ, जिन्होंने अप्लाई नहीं किया वो 30 जनवरी तक अप्लाई कर सकते हैं, 30 जनवरी 2023 तक कर सकते हैं। उनके पास अभी जो है आज 13 तारीख है तो उनके पास अभी 17-18 दिन उनके पास मौजूद है, वो अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट हु हैव ऑलरेडी अप्लाइड फॉर अप्लाइड आर इंटरव्यू अगेंस्ट द एयरलाइन एडवर्टाइजमेंट वुड नीड नॉट टू अप्लाई। और जिन लोगों ने इंटरव्यू दिया हुआ है वो उनको भी कोई ज़रूरत नहीं है, लिहाजा उनका मेरिट भी उसी में काउंट हो जाएगा। तो खैर इसमें जनाब बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है उन फीमेल के लिए जिन्होंने चार्ज नर्स का वो मतलब अप्लाई किया था, जिनके पास वो डिग्री मौजूद है। और ये चार्ज नर्स मेल भी होता है फीमेल भी होता है, लेकिन ये वाली फ़ीमेल की जॉब है। ठीक हो गया। तो ये जनाब बड़ी अहम तरीन खबर थी जो मैंने आपसे पहुँचाई है। अब आते हैं जनाब हम मेन जनाब मुद्दे की जानब कि असम्बलियाँ टूटने के बाद अब क्या होगा। असम्बलियाँ टूटने के बाद जनाब एक बात याद रखिएगा कि जब वोट होते हैं ना तो उसके बाद एक निगरान सेटअप आ जाता है। निगरान सेटअप क्या करता है, न्यू कोई काम भी नहीं करेगा, ताहम जो करंट काम चल रहे होते हैं उनको वो चलाता है। एजुकेटर की अप्रूवल हो चुकी है, कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है, टेंडर हो चुका है और सारे कुछ मामला तय हो चुके हैं। अब सिर्फ एडवर्टाइजमेंट आनी है। तो एजुकेटर की जॉब के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, पीपीएससी की ऐड पे ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, पीपीएससी के इंटरव्यू के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, पीपीएससी के टेस्ट के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, किसी किस्म का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। हमारा मुल्क चलाती है ब्यूरोक्रेसी। हमारे जो मिनिस्टर होते हैं वो जस्ट साइन करते हैं, उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इतना बड़ा प्लंडर है और इसमें साइन कर रहा हूँ, इसके अंदर लिखा हुआ गया है। ठीक है, लिहाजा इसलिए आप बिल्कुल भी परेशान ना हो कि इसके ऊपर क्या है। ठीक है, लिहाजा जिस तरह एक चीज़ चल रही है वो वैसे ही चलती रहेगी। हाँ, अलबत्ता ये एक बात मैं मानता हूँ कि थोड़ा सा डिले हो सकता है, डिले हो सकता है, बट वो कुछ नहीं होता। बाकी ये पेपर के बारे में लोग पूछ रहे हैं कि सर असम्बली टूट गई है तो पेपर क्या कैंसिल हो जाएंगे। बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, नो चांस।
اسمبلی ٹوٹنے سے کیا ہو گیا؟ لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں، روڈ بلاک ہو گئے ہیں، کیا افراتفری مچ گئی ہے؟ اسمبلی ایک نارمل سی بات ہے، ٹھیک ہے. ابھی تو گورنر صاحب نے سائن بھی نہیں کیے، گورنر صاحب سائن کریں گے، اس کے بعد جا کے جناب چودھری پرویز الہی صاحب کا جو مطلب آئی تھی وہ ان کی وہ پوری ہوگی. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں جناب کہ یہ ایک زیادتی ہے عوام کے ساتھ، اور خاص طور پر ان بے روزگار لوگوں کے خلاف زیادتی ہے جو لوگ ڈگریاں لے کے پھیرے ہیں. 2008 سے 2013 کے درمیان تقریباً 1 لاکھ پلس میں بھرتی کیے گئے ایجوکیٹر. 2013 سے 2018 کے درمیان 1,54,000 بھرتی کیے گئے ایجوکیٹر. 2017 سے لے کر 2022 کے درمیان ایک بار پی پی ایس سی کے تھرو لوگ بھرتی کیے گئے تھے کچھ، اس کے بعد کوئی بھرتی نہیں کیا، اور وہ بھی مخصوص مطلب راولپنڈی ڈسٹرکٹ والی سائڈ پہ بھرتی کیے گئے تھے، اس کے بعد کوئی بھرتی نہیں کیے گئے. اور 1,15,000 پلس میں جو ہے جاب ویکنٹ پڑی ہوئی ہیں ایجوکیٹر کی. تو یہاں پہ کتنا بڑا المیہ ہے، کیونکہ ہم جیسے لوگ، ہم نے تو صرف محنت کرنی ہے، پڑھنا ہے، اسٹڈی کرنی ہے اور اپنی نوکری حاصل کرنی ہے. ہمارا تو سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی ہم سیاست تو ایک کاروبار ہے یہاں پاکستان کے اندر، اور سیاست میں کاروبار کے لیے تو بہت بڑا پیسہ چاہیے، انویسٹمنٹ چاہیے. لہٰذا ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں، ہم تو صرف نوکریاں کر سکتے ہیں. لہٰذا جو ہمارا حق ہے وہ ہمیں ضرور ملنا چاہیے. میں اپنے تمام اسٹوڈنٹ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ پی پی ایس سی کے تھرو یہ جو جاب پی ایم ایس کی آ رہی ہیں اور کینال پٹواری کی آ رہی ہیں، ڈیٹا انٹرپریٹر کی آ رہی ہیں، یہ آپ اپنی تیاری پراپر جاری رکھیں، آپ اس کی طرف توجہ نہ دیں. جیسے وہ سر سید احمد خان نے اپنے انڈین مسلم کو یہ کہا، ایڈوائز کی تھی کہ آپ سیاست سے دور رہیں. انہوں نے کیوں کہا تھا؟ انہوں نے یہ کہا تھا کہ سیاست سے آپ دور رہیں گے، آپ کی توجہ تعلیم کے اوپر ہوگی. جب تعلیم کے اوپر آپ کی توجہ ہوگی تو پھر آپ جو ہے ایزلی اپنا ایک اچھا مقام حاصل کر سکتے ہیں. تو وہ بات جناب اگر کوئی اچھی طرح سمجھ سکے تو آج بھی وہی صورتحال ہے کہ آپ اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دیں اور یہ سیاست اور سیاسی لوگوں سے دور رہیں، اپنی محنت پہ وہ کام کریں. اکثر لوگ ایسے دیکھے ہوں گے آپ لوگوں نے کہ وہ جناب آپ کو لگتا ہوگا کہ وہ پڑھتے نہیں ہیں، سارا دن کھیلتے رہتے ہیں، یا کتاب ان کبھی دیکھی نہیں ہوگی، لیکن فائنل میں ان کا نام آیا پڑا ہوتا ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ رات کو جناب والا آپ سے دور رہ کے، آپ سے علیحدہ ہو کے، چھپ کے جناب والا اپنی پراپر تیاری رکھتے ہیں اور اس کے اوپر سلیکٹ ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا یہ جاب آتی رہتی ہیں اور یہ نوکریوں کے اوپر کوئی افیکٹ نہیں پڑنے والا. بالکل بے فکر ہو کے آپ اپنی تیاری کریں اور ان شاء اللہ تعالیٰ سب کچھ معمول کے مطابق چلتا رہے گا. اور اس کے اوپر ہم جب ایجوکیٹر کے حوالے سے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور ایک بات بڑی اہم ہے کہ اگر کیا مطلب اب تو کنفرم ہو گیا کہ اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی آج، اور گورنر کیونکہ روک نہیں سکتا، گورنر قانونی طور پہ اس کو نہیں روک سکتا، تو یہ اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی. تو جو فوڈ والے پیپر ہے نا، فوڈ والا پیپر اب پبلک سروس کمیشن ہی لے گا، کیونکہ انہوں نے ابھی تک فوڈ ڈپارٹمنٹ، انہوں نے پی پی ایس سی کو ابھی تک کوئی نوٹیفیکیشن نہیں بھیجا کہ جناب آپ ود ڈرا کرنا چاہتے ہیں. تو لہٰذا اس لیے بھی آپ بالکل بے فکر رہیں. اب فوڈ والے پیپر جو ہوں گے وہ بھی جناب والا پی پی ایس سی ہی لے گا، اور اسی طرح لٹریسی موبلائزر جو ہے وہ بھی پی پی ایس سی لے گا. یہ ان کے پیپر جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ فروری میں ہونے کے امکان ہے. آپ اپنی تیاری جاری رکھیں. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. انشاءاللہ نئی اپڈیٹ کے ساتھ اب آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.